अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक साहब। नाज़रीन, फॉरेन फंडिंग केस जो कि ज़ाहिर है कमोबेश 8 साल तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समाअत रहा और जिसका फैसला कई हफ्ते पहले इलेक्शन कमीशन ने महफूज कर दिया था, आज बिलाखिर उस केस का फैसला सुना दिया गया है। अब तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो ममनुआ फंडिंग है वो साबित हुई है इस फैसले के मुताबिक, और 68 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक ये कहा गया है कि PTI को इब्राज ग्रुप समेत दीगर जो गैर मुल्की कंपनियां हैं वहां से गैर मुल्की जो फंडिंग है वो मौसूल हुई है। इसके साथ साथ ये कहा गया कि PTI ने अपने अकाउंट्स इलेक्शन कमीशन से छुपाए। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI का बयान हल्फी भी गलत करार दे दिया और PTI को शोकाज नोटिस भी इस पर जारी कर दिया है। इसके साथ साथ नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले में ये कहा है कि 34 गैर मुल्कियों से फंड्स लिए गए। इनमें से 8 के बारे में ये कहा जाता है कि 8 को PTI ने तस्लीम किया, जबकि 13 अकाउंट्स को पोशीदा रखा गया। डिटेल एक फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी किया गया, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा गया कि हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। इसके साथ साथ ये कहा गया कि इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी है। इलेक्शन कमीशन पर भी ज़ाहिर है सवालात उठाए गए कि ये एक जानिबदार इदारा है, सियासी पार्टी बन गया है और इसे अदालत में चैलेंज करने का कहा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। दूसरी तरफ ज़ाहिर है गवर्नमेंट इस पर बहुत ज़्यादा बात कर रही है। विफाकी वज़रा हम देख रहे हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। विफाकी वज़रा की जानिब से कहा गया है कि इमरान खान पर पाबंदी लगानी है, PTI पर पाबंदी लगानी है, ये नहीं, ये हुकूमत तय करेगी। अब नाज़रीन, इसके बाद ज़ाहिर है बहुत सारे सवालात जन्म दे रहे हैं। सबसे पहले कि ये कि इमरान खान और PTI का इस फैसले के बाद मुस्तकबिल क्या होगा और ममनुआ फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन के फैसले पर तहरीक इंसाफ को क्या परेशान होने की ज़रूरत है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात पैदा कर सकता है ये फैसला? और हुकूमत इस पर ज़्यादा क्या कर सकती है, क्या करने जा रही है, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे सियासी तौर पर, कानूनी तौर पर? बहुत सारे मामलात हैं जिन पर आज डिटेल में बात करेंगे। और बात करने के लिए जो पैनल मेरे साथ मौजूद है उनसे मुतालिक आपको बताएं कि प्रोग्राम के पहले हिस्से में माहिर कानून जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच शाइक उस्मानी साहब। आपके वक्त का सीनियर एनालिस्ट इम्तियाज़ गुल साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। इसके साथ साथ सीनियर एनालिस्ट ज़ैगम खान भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। एहतशाम साहब, सबसे पहले आगाज़ आपसे करते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बिलाखिर फैसला जो 8 साल से ज़ेरे समाअत था वो सुना दिया गया है, क्या कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस पर परेशान होने की ज़रूरत है? मुश्किलात पैदा कर सकता है ये PTI के लिए? सोनिया, पहले तो मैं बड़ी खबर के तौर पे एक बात बड़ा प्लीज ज़बरदस्त तरीके से बात बता सकता हूँ कि ये फॉरेन फंडिंग का केस वैसे हम तस्दीक कर लें, फॉरेन फंडिंग नहीं है, इसको हम कहेंगे ममनुआ, प्रोहिबिटेड, ठीक है ना। ये फॉरेन फंडिंग का इस्तेमाल हुआ था नाम, लेकिन खुद इलेक्शन कमीशन ने इसका कहा था कि फॉरेन फंडिंग नहीं है, ये ममनुआ फंडिंग है, ठीक है जी। क्योंकि फॉरेन फंडिंग जब आप कहते हैं तो लगता है जी रहा, उसके बाद जनाब को और बड़ी जो है ना जगह उनसे पैसा आ रहा है दूसरी तीसरी जगहों से। अब सवाल ये कि जो खबर की बात है ना, जो अंदर के हमारे ज़राए बताते हैं कि ये 15 अगस्त तक के फैसला आना था, मोस्ट प्रॉब्ली 15 अगस्त को आना था। वो कहते हैं कि जी ये जल्दी में फ़ैसला किया गया और ये मुहर्रम का इसको इससे ये सोचा गया कि जी मुहर्रम के दिनों में इबादत के दिन है, बड़ा सोग का दिन है, चाहे शिया हज़रात हैं, सुन्नी हज़रात हैं, सब के लिए ये इमाम का दुख जो है ना, मेरा ख्याल है इससे बड़ा दुख किसी का नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो ये उसको देखते उन्होंने कहा कि लोग नहीं निकलेंगे और कोई रिएक्शन नहीं होगा, फौरी तौर पे जलसे जूस नहीं होगा, तो उन्होंने कहा जल्दी में फ़ैसला किया जाए। देखा जाए तो हाइंडसाइड में भी लगता है कि एकदम फ़ैसला आया, क्यों आया? बहरहाल 15 अगस्त का हमें बताया गया था कि जी फ़ैसला चलें आ गया। अब देखें सोनिया, जो बहस हो रही है, मैं बगैर लफ्ज़ सिवाय ये कहूँगा, जो हमारे कुछ चैनल हैं लगे हुए हैं, उन्होंने पूरे फैसला कर दिया है कि जी नाली तक पहुँचा दिया। उसके बाद जनाब नाली ना सिर्फ इमरान की होगी, सारे बंदों की होगी, पाबंदी भी लग गई। उसके बाद जनाब पैसा भी कन्फिस्केट हो गया और उसके बाद ये भी कहा गया कि जी ये तो कैद भी हो सकती है और ताउम्र ये भी हो सकता है। देखिए, दयानतदारी, आपका काम, मेरा काम दयानतदारी की बात करनी चाहिए, हक़ की बात करनी चाहिए एज ए जर्नलिस्ट। जो गलत बात हुई है सोनिया, उसको भी कहना चाहिए। अब ये इमरान खान साहब के लोग साबित करेंगे ये हुआ, ये ममनुआ फंडिंग आई तो है। ये 351 जो आप देख लें अकाउंट्स खुले थे, इसमें कहीं ना कहीं तो गड़बड़ हुई, कहीं ना कहीं तो पैसा आया। अब ये हम ये आर्गूमेंट मान सकते हैं किसी हद तक कि जी ठीक है,
بے شمار لوگوں نے فنڈنگ کی ہے، ہمیں نہیں پتہ. اور آپ کو پتہ ہے کہ کب شروع ہوا تھا معاملہ؟ 9/11 کے بعد امریکہ نے یہ شرط لگا دی تھی کہ کوئی پیسہ کسی کو نہیں دے گا، اس کے لیے کمپنی رجسٹر کروانا پڑے گی. تو اس وقت یہ سلسلہ ہوا ہے. فیٹ اپ میں بھی آیا، پھر اور حوالوں سے بھی چیزیں آئیں، تو یہ معاملہ وہاں سے چلنا شروع ہوا. ٹھیک ہے. اب جو اس میں سمجھنے والی بات ہے کہ معاملہ سیریس ہے. اب ٹھیک ہے وہ لیبل لگاتے ہیں کہ جی بائسڈ ہو گیا، سب فیصلے ہمارے خلاف کر رہا ہے الیکشن کمیشن، ان کے اعتراضات کسی حد تک صحیح بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بات ہے جس انداز سے ممنوع فنڈنگ آئی اس کو کئی حوالوں سے ڈیفینڈ کرنا زیادہ مشکل ہوگا. اب دیکھنا ہے کہ کیا لے کے آتے ہیں. ایک اہم چیز ہے اور میں بتا دوں پھر اپنے پینلسٹ کے پاس جائیے گا، وہ یہ ہے کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ایک چیز ڈھونڈی جا رہی ہے کہ جی جو ان کے اکاؤنٹنٹ سے انہوں نے جب ڈیٹیل بنا کے بتائی مختلف اکاؤنٹس کی، تو عمران خان صاحب نے ایز اے چیئرمین پارٹی کے اس کو ویریفائی کیا تھا. اب اس کو ویریفیکیشن کو بیان حلفی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. بیان حلفی سونیا یہ ہوتا ہے کہ جی میں خدا کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ یہ کام میں نے نہیں کیا، اور سرٹیفیکیشن یہ ہوتی ہے کہ جی آپ میرے اکاؤنٹنٹ ہیں، میرے اکاؤنٹس کو دیکھتی ہیں، مجھے بنا کے دیتی ہیں، تو میں کہتا ہوں ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج یہ ٹھیک ہے، آپ اس پہ سائن کر دیتے ہیں. لوگ اس کو گڈمٹ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ مشکل وقت ہے، لیکن ایک لمبا پروسیس ہے. ابھی فوری کچھ نہیں ہوگا. 14 دن کا نوٹس دیا گیا ہے، جواب آئے گا، پھر اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ جی الیکشن کمیشن گورنمنٹ کو لکھے گا، اور گورنمنٹ آگے پھر سپریم کورٹ میں لکھے گی نااہلی کے حوالے سے. اٹس اے لانگ پروسیس. یہ 6-7-8 مہینے تک یہ معاملہ آسانی کے ساتھ جا سکتا ہے. ابھی جو ہے وہ فوری طور پر کچھ نہیں ہونے والا. زیغم خان سینئر ہمیں جوائن کر چکے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر. سب سے پہلے تو سر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے بالآخر آج یہ محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا ہے، جس میں ظاہر ہے تحریک انصاف کے خلاف ممنوع فنڈنگ ثابت ہوئی ہے. لیکن میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ سر اب واٹ نیکسٹ؟ گورنمنٹ اس پر کیا کرے گی؟ کیا عمران خان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں؟ ایاز صادق صاحب کو میں سن رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ چونکہ غلط بیان حلفی جمع کرایا گیا، اس پر آرٹیکل 62-63 بھی لگ سکتا ہے. تو اوورآل سارے سیناریو کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو احترام کے ساتھ میں احتشام صاحب سے پوچھوں گا کہ میں اسے فارن فنڈنگ کیوں نہیں کہہ سکتا. اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ زیغم I hate to interrupt you. یہ خود الیکشن کمیشن نے یہ فارمولہ طے کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی اس کو فارن فنڈنگ نہیں کہیں گے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ممنوع فنڈنگ کہیں گے. میں ان کی الیکشن کمیشن کی بات کر رہا ہوں. عرض یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر میں جو ممنوع فنڈنگ ہے اس میں پاکستان کی فنڈنگ بھی ہے اور فارن فنڈنگ بھی ہے. پاکستانی انڈیویجول فنڈ کر سکتا ہے، اگر پاکستانی کمپنی کوئی فنڈ دے گی تو وہ ممنوع فنڈنگ کہلائے گی. باہر کا نہ انڈیویجول فنڈ کر سکتا ہے، نہ کمپنی فنڈ کر سکتی ہے، نہ گورنمنٹ فنڈ کر سکتی ہے. اٹ ٹرنز آؤٹ کہ تینوں فارن سورسز سے پی ٹی آئی کو فنڈنگ ہوئی. صرف امریکہ میں 351 کمپنیز نے فنڈ کیا، 34 فارن انڈیویجولز نے فنڈ دیا. کینیڈا کا انہوں نے بتایا ہی نہیں، ڈسکلوز ہی نہیں کی ڈیٹیل. یو کے آسٹریلیا میں بھی کمپنیز بنائی. یو کے کا حال آپ کے سامنے آ گیا کہ اس میں ایک پرنس نے $2 ملین دیے غیر ملکی حکومت کے آدمی نے، غیر ملکی کمپنی نے بھی دیے، غیر ملکی انڈیویجولز نے دیے. تو پھر یہ فارن فنڈنگ بھی ہے اور ممنوع فنڈنگ بھی ہے جب فارن گورنمنٹ کا آدمی دے رہا ہے. تو اگر کوئی میں کہوں کہ اس میں فارن فنڈنگ بھی ہے، یہ فارن فنڈنگ کیس بھی ہے، ممنوع فنڈنگ کیس بھی ہے، اٹس ناٹ ٹیکنیکلی رانگ. پی ٹی آئی اس ٹرم کے پیچھے چھپ رہی ہے کہ نہیں یہ فارن فنڈنگ نہیں ہے. بھائی یہ فارن فنڈنگ ہے. آپ غیر ملکیوں سے پیسے نہیں لے سکتے تھے، آپ خاص طور پہ غیر ملکی حکومت کے لوگوں سے پیسے نہیں لے سکتے تھے. عمران خان 3 سال سے زیادہ قطری حکومت کو، قطری شاہی خاندان کو جو ہے وہ ذلیل کرتے رہے، رسوا کرتے رہے. آج پتہ چل رہا ہے کہ قطر کی حکومت کا جس ملک سے جھگڑا تھا اس ملک کے شہزادے ان کو فنڈ دے رہے تھے. کیسے عمران خان اس کو ایکسپلین کریں گے؟ بتائیے. غلط فنڈنگ ہے، یہ چیز طے ہو گئی. ٹھیک ہے. اب سزا ملتی ہے یا نہیں ملتی؟ ایک ترازو جو ہے وہ ایک طرح کا ہوتا ہے، 2 طرح کا ہوتا ہے، دوسری بات ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں 2-3 لائنز آف ایکشنز ہیں. ٹائم بالکل لگے گا. احتشام صاحب سے مکمل اتفاق ہے. سب سے پہلے خود سے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ سکتا ہے وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ پیسے واپس جمع کرائیں. وہ کارروائی انہوں نے شروع کی. دوسری بات کہ انہوں نے کیس حکومت کو بھیج دیا. حکومت ایک ریفرنس دائر کر سکتی ہے. میری نظر میں کلیئر کٹ اس میں درجنوں ایسے کیس نکلتے ہیں جو کرمنل کیسز ہیں. آپ ذرا ڈیٹیل میں جا کے دیکھیں. ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کے وہ لیڈر جو جیلی اکاؤنٹ مینٹین کر رہے تھے، جس پر انہوں نے غلط بیانی کی ہے،
کیا اس کے ساتھ انہوں نے جو کچھ بتایا ہے وہ ٹھیک ہے؟ جس طریقے سے فنڈز کے مس یوز کے اندر قصے ہیں، اب ہمیں معلوم نہیں کہ لا جو ہے وہ کون سی ڈائریکشن لے گا، کتنا قانون چلے گا، کتنا نظریہ ضرورت چلے گا، لیکن یہ طے ہوا ہے کہ لا کو جو ہے قانون کو امپلیمنٹ کیا گیا۔ ٹھیک ہے احتشام صاحب، یہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ تو ثابت ہو گیا ہے کہ یہ ممنوع فنڈنگ تھی اور یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے میں بھی کہا گیا ہے، لیکن سر آج ظاہر ہے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انہوں نے بھی پریس کانفرنسز کی، اور آج میں سن رہی تھی اسد عمر صاحب کو، انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ایک تو اختیارات سے تجاوز کر کے فیصلہ دیا، اور یہ کہا کہ عمران خان کا بیان حلفی جھوٹا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی چیئرمین نے بیان حلفی تو دیا ہی نہیں بلکہ یہ ایک سرٹیفکیٹ دیا ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی وہ الیکشن کمیشن پر تنقید کر رہے ہیں۔ اور سر آپ کو کیا لگتا ہے واٹ نیکسٹ ہونے کیا جائے گا؟ دیکھیں سونیا، یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، یہ تو اس میں میرے نہیں خیال دو رائے ہیں، بیان حلفی اور سرٹیفیکیشن اور سرٹیفائی کرنا اکاؤنٹس کو، وہ علیحدہ چیز ہے، وہ سرٹیفائی کیا تھا، بیان حلفی نہیں ہے۔ بیان حلفی وہ ہے جو شہباز شریف صاحب نے نواز شریف صاحب کے جانے پہ دیا تھا کہ جی وہ واپس آئیں گے، وہ بیان حلفی ہوتا ہے۔ 62-63 دیکھیں 62-63 جو ہے نا، اب تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ ان کے وکلاء کس طرح آگے لے کے جاتے ہیں، اتنا آسان نہیں ہے۔ دوسری جگہ میں آپ ایک بات اور بھی ذہن میں رکھیے گا، ہم شور رکھیں گے کہ آپ کو ڈیفینیٹلی پتہ ہوگی، ابھی جو جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ 12 اکاؤنٹ پی ایم ایل این نے چھپائے ہیں، 11 اکاؤنٹ جو ہے چھپائے پیپلز پارٹی نے چھپائے ہیں، اور شاید خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے جی ان کو چھوڑے نا آپ، پہلے تو بس ان کی باری آنی چاہیے، 8 سال آپ کو لگے تھے، ہمیں بھی 8 سال لگنے چاہیے۔ وہ ان سو منی ورڈز ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی فنڈنگ ہوئی ہے۔ دیکھیں معذرت کے ساتھ جو اوریجنل تھی 34 کروڑ کی پی ٹی آئی کی، 35 کروڑ کی جو ممنوع فنڈنگ آئی تھی وہ تھی پیپلز پارٹی کی، اور 64 کروڑ کی تھی پی ایم ایل این کی۔ چلیں جو ثابت ہوں گی آگے چلیں گے دیکھیں گے معاملہ۔ ابھی نیکسٹ جو اگلی بات ہے نا سونیا، سیدھی سی بات ہے، اس وقت آپ دیکھ لیں کہ 2 پارٹیوں پہ پابندی لگی تھی، ضیاء الحق کے زمانے میں لگی تھی، اے این پی پہ تبدیل ہو گئی تھی، اس کے بعد آپ نے دیکھا بعد میں ایک اور انہی کے زمانے میں پیپلز پارٹی بھی پابندی لگی تھی، اور پیپلز پارٹی پیٹریٹ بنی تھی، ان کا تلوار کا نشان تھا، پھر بعد میں ختم کیا گیا تو ان کو آپ نے دیکھا پھر تیر کا نشان ملا تھا۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہ دوسرے نام سے بھی آ سکتے ہیں، زیادہ پیسہ ضبط ہو سکتا ہے۔ ہاں سب سے اہم بات اس وقت یہ ہے کہ کیا 62-63 لگتی ہے کہ نہیں لگتی، یہ ایک اہم سوال ہے۔ یہ بلکہ پوچھ لیتے ہیں سر، جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر۔ سر سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ظاہر ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا ممنوع فنڈنگ سے متعلق، جس میں یہ کہا گیا کہ ممنوع فنڈنگ ثابت ہوئی ہے۔ اب سر اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں اوورآل پی ٹی آئی کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے کس طرح کی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں؟ دوسرا آرٹیکل 62-63 کے حوالے سے بڑی بات ہو رہی ہے، تو اس فیصلے کے بعد سر آپ کو لگتا ہے کہ آرٹیکل 62-63 کا اطلاق ہو سکتا ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سے کیا ہو سکتا ہے، پہلی بات تو یہ ہو سکتی ہے کہ پیسے جو ان کے پاس آئے ہیں، جو کہ ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں آرڈر کے اندر پیراگراف 50 میں، وہ ان کو کانفسکیٹ کیا جا سکتا ہے، تو یہ تو کافی بڑا دھچکا پڑے گا پی ٹی آئی کو۔ پہلی بات تو یہ تو خیر مانی بات یہ تو ہو سکتا ہے۔ دوسری بات جو آپ کہہ رہی ہیں کہ 62-63 کی بات ہے، وہ اتنا آسان نہیں ہے۔ 62-63 جو لگتی ہے وہ لگتی ہے کوئی پرسنل ایفیڈیوٹ پر کوئی بات کوئی کرتا ہے وہ غلط ثابت ہوتی ہے، تو یہاں پہ کوئی پرسنل ایفیڈیوٹ اس ٹائپ کا تو نہیں ہے، جو ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو دی گئی ہے اور وہ ایک پارٹی کے لیے دی گئی ہے، پرسنل ایفیڈیوٹ نہیں ہے۔ اتنا آسان نہیں ہے، کوشش ہو سکتی ہے لیکن اتنا آسان نہیں ہے۔ اس میں جیسے صاحب ایک چیز بتائیے گا کہ آپ دیکھیں نا، ٹھیک ہے یہ 2014 سے ان کا معاملہ چل رہا تھا، 8 سال لگے، ظاہر ہے ان کا فیصلہ پہلے ہونا چاہیے تھا، لیکن 2018 میں اسکروٹنی کمیٹی بنی تھی اور تینوں کے اکاؤنٹس ویریفائی کر کے فائنلائز کر دیے گئے تھے کہ کس نے کیا کیا کس نہیں کیا۔ اب سوال یہ ہے کہ ایک پی ایم ایل این کی طرف سے ایک شکایت آتی ہے، بلکہ الزام لگتا ہے سیریس نوعیت کا کہ پارٹیزان شپ بہت زیادہ شو کر رہے ہیں الیکشن کمیشن اور ان کے کمشنر بھی جو ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے۔ اب یہ مان بھی رہے ہیں، پیپلز پارٹی بھی مانتی ہے، پی ایم ایل این بھی مانتی ہے کہ یہ فنڈنگ ہوئی ہے کہیں نہ کہیں سے، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں ان کا فیصلہ ہوا، ہمیں بھی 8 سال لگنے چاہیے، شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے لیے بیلنس کرنا ضروری ہے؟ اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ میں جب آ گیا 2018 میں تو ساروں کا اس کے بعد فوری طور پہ ان کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے؟ جی فیصلہ تو ان کو ہونا چاہیے، ڈیفینیٹلی ہر ایک پارٹی کو سبمٹ کرنا چاہیے اور فیصلہ ہونا چاہیے۔ ان کے خلاف ہو گیا، اب نیکسٹ میرے خیال میں دوسری پارٹیز کا بھی ہوگا، اور اگر چیف الیکشن کمیشن جو ہے اپنی انڈیپینڈنس اور ٹرانسپیرنسی مینٹین کرنا چاہتا ہے تو ضروری ہے کہ وہ دوسروں کے متعلق بھی فیصلہ کرے۔
اور یہ مس ڈکلیریشن کو ذرا تھوڑا سا بتا دیں جسٹس صاحب کہ اس کے بارے میں بہت بات ہو رہی ہے کہ جی یہ سارا کا سارا وہ ایک انڈیویجول کے کھاتے میں ڈال لیں کہ عمران خان کی مس ڈکلیریشن ہر بات میں آتی ہے. اور آپ دیکھیں جو پریس ریلیز ہے ان کا جو 62 صفحے کا 68 پیجز کا آیا ہے وہ اپنا ان کا فیصلہ, ہر لائن میں وہ کہتے ہیں نوئنگلی ونفلی انہوں نے یہ کام کیا, نوئنگلی ونفلی انہوں نے یہ کیا. تو آپ کو لگتا ہے کہ اتنے اسٹرانگ لفظ میں یہ باتیں کہہ دینا جبکہ ابھی مرحلے بھی ہیں, آگے جانا بھی ہے, سپریم کورٹ میں اپیل کا بھی ان کو حق ہے؟ نہیں دیکھیے یہ تو ایک فرسٹ سٹیج کی کورٹ ہے نا, فرسٹ انسٹنس کی کورٹ ہے, تو ان کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ پراپر ایویڈنس اکٹھا کریں اور اس پہ ججمنٹ دیں. تو اس لحاظ سے جو انہوں نے کہا ہے نوئنگلی وہ تو صحیح کہہ رہے ہیں, ان کے لحاظ سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو معلوم تھا اس کا. ٹھیک ہے, یہ تو ان کو بعد میں ثابت کرنا پڑے گا کہ انہوں نے نہیں کیا. اچھا سر یہ بتائیں کہ ظاہر ہے تحریک انصاف کے خلاف ممنوع فنڈنگ تو ثابت ہو گئی ہے, آرٹیکل 62-63 کے حوالے سے آپ نے کہا کہ اس کا اطلاق جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہوگا, لیکن پی ٹی آئی کے لیے ایز اے پارٹی کیا سیٹ بیک ہو سکتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ آگے جا کر اگر وفاقی حکومت اس پر ریفرنس لے کر جاتی ہے تو پارٹی پر پابندی لگ سکتی ہے, ایسے کوئی چانسز ہے فیصلے کو اگر دیکھا جائے تو؟ جی دیکھیے جو فارن فنڈنگ کے متعلق یہ ہوتا ہے کہ ان کو ایک ڈکلیریشن دینی پڑتی ہے فیڈرل گورنمنٹ کو, اور وہ ڈکلیریشن پھر سپریم کورٹ جاتی ہے اور سپریم کورٹ پھر اس کی ہیئرنگ کرتی ہے, اس کے بعد فیصلہ کرتی ہے. وہ تو اسٹیپ تو وہ لیں گے چونکہ نیچرلی وہ اپوزیشن پارٹی ہیں اور انہوں نے کرنا ہے. اور آج میں سن رہا تھا ان کی اسٹیٹمنٹ جو وزیر داخلہ ہیں یہاں پہ ان کے پی ڈی ایم کے, تو ان کا ارادہ تو ہے یقیناً وہ کریں گے اس کو. اب سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے وہ دیکھا جائے گا, لیکن جس سے میں نے آپ سے پہلے بتایا کہ یہ اتنا آسان نہیں ہوگا چونکہ یہاں کوئی پرسنل ایفیڈیوٹ ایسا نہیں ہے جس کی بیسس پر کوئی کہا جا سکے. اور ایک چیز جیسا اور بتائیے گا کہ یہ بھی ایک ڈیمانڈ آ رہی ہے جیسے پہلے آئی تھی یہ جو فیصلہ پنجاب کا آیا تھا اور جس طریقے سے حمزہ ہٹانے کے بعد اور پرویز الہی صاحب کو بنایا گیا 3 ممبر بینچ تھا, اب ڈیمانڈ آ رہی ہے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی طرف سے کہ جی فل بینچ بنایا جائے, فل بینچ بنایا جائے. آپ کو لگتا ہے کہ اس مسئلے پہ فل بینچ بنانے کی ضرورت ہوگی جب وہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا تو؟ دیکھیے فل بینچ کے تو رولز تو ابھی تک وہی ہیں, وہ چینج تو نہیں ہوئے جو پہلے تھے کہ وہ فل بینچ جو ہے وہ چیف جسٹس بناتے ہیں. جب وہ رول چینج ہوں گے تو دیکھا جائے گا, لیکن یہ ہے کہ چونکہ یہ کیس اتنا امپورٹنٹ ہے اس میں شاید سپریم کورٹ کو کوئی پرابلم ہوگا اگر وہ فل بینچ نہ بنائیں تو شاید ان کو اس میں کوئی ایشو ہوگا, کیونکہ اس میں دونوں پارٹیز کی خواہش یہی ہوگی کہ فل بینچ بنائیں جائے. ٹھیک ہے. اچھا زاغب میں آپ کی طرف آؤں گی. اب ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف نے تو الیکشن کمیشن کے فیصلے کو مکمل طور پر مسترد کر دی ہے اور ظاہر انہوں نے کہا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے الیکشن کمیشن کے باہر. دوسری طرف جو گورنمنٹ کا ہے وہ اپنا ایک موقف آپ دیکھ رہے ہیں, صبح سے جس طرح سے پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں, تنقید ہو رہی ہے اور ظاہر ریفرنس بنانے کی بھی تیاریاں ابھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ شروع ہو گئی ہیں. تو سر کیا صورتحال دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پھر سیاسی عدم استحکام مزید بڑھے گا؟ سونیا صاحبہ پہلے تو میں بھی جسٹس صاحب کے لیے ایک سوال چھوڑ دیتا ہوں, وہ اپنی ٹرن پہ اگر مناسب سمجھے تو اس بات کا بھی جواب دے دیں. ایک تو میں جسٹس صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ 62(1)(f) کی بنیاد جو ہے وہ مورل مس کنڈکٹ ہے یا ایفیڈیوٹ ہے, اور دوسرا یہ بتا دیں کہ وہ کس طرح سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کو جو نااہل کیا گیا تھا کیا اس کی بنیاد جو تھی وہ ایفیڈیوٹ تھی؟ مطلب ایفیڈیوٹ تو جسٹ ون کائنڈ آف انسٹرومنٹ ہے نا, اگر کسی طرح کے انسٹرومنٹ پہ بھی مورل مس کنڈکٹ ظاہر ہوتا ہے تو کیا اس کی ایکویولنس نہیں ہوگی؟ کیا جسٹس جو ہے وہ صرف جو ٹائپ آف انسٹرومنٹ ہے اس کا محتاج رہے گا؟ یہ کائنڈلی آپ اپنے جی جسٹس صاحب اگر آپ سن سکتے ہیں تو پلیز اس پر کامنٹ کیجئے گا جو ہم بات کر رہے ہیں. جی بات یہ ہے کہ ویسے تو ٹھیک ہے مورلی کوئی چیز غلط ہوتی ہے تو وہ یقیناً غلط ہوتی ہے, لیکن کسی چیز کو مورلی غلط ثابت کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا قانون میں. تو اس کے لیے اگر تو کوئی ایفیڈیوٹ میں کوئی حلفیہ کوئی بات کہہ دیتا ہے اور پھر اس کے خلاف کوئی بات ثابت ہو جاتی ہے تو یقیناً جا سکتا ہے, لیکن دوسری چیز کو مورلی اگر کسی نے کوئی غلط کام کیا ہے تو وہ ایک چیز ہے جو کہ ثابت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اور ایک اور چیز بتائیے کہ جج صاحب کہ یہ جو بات اور کی جا رہی ہے کہ جی پارٹی کے فنڈ میں پیسہ آیا, چلیں کئی حوالوں سے تو لگتا ہے کہ آیا, اس کا جواب دینا پڑے گا پی ٹی آئی کی قیادت کو, پی ٹی آئی کو بھی, لیکن ایک اور بات میں وہ جو اور کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے ذاتی اکاؤنٹ سے کوئی ٹرانزیکشن نہیں ہوئی ایک, اور دوسرا سارا کا سارا پیسہ بینکنگ چینل سے آیا تھا. کیا کہیں گے اس پہ؟
नहीं वो तो ठीक है, वो मनी लॉन्ड्रिंग की बात नहीं रहेगी, लेकिन यहाँ पे तो फॉरेन फंडिंग की बात है ना, इलेक्शन एक्ट की वायलेशन की बात है, वो एक अलग चीज़ है, और दूसरी बात जो कह रहे हैं वो अलग चीज़ है। और आपको लगता है कि जज साहब ये मसला लिंगर ऑन करेगा? क्योंकि बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि इतनी आसानी से ये तय होने वाला नहीं, कि जो लोग कह रहे हैं कि जी जल्दी जल्दी पार्टी भी बैन, इमरान भी नाअहल, पैसा भी जब्त और छुट्टी और मैदान में कोई और ही रह जाएगा, ऐसा लगता है आपको? नहीं, ऐसी बात कोई नहीं, इसमें इतनी जल्दी नहीं होगी, टाइम लगेगा इसमें, लेकिन पैसे वापस करने पड़ेंगे उनको, ये जरूरी बात है। ठीक है, ठीक है सैयद, मैं आपकी तरफ आऊंगी। जिस तरह से पहले भी मैंने सवाल किया था कि अब ज़ाहिर है पीटीआई तो मुस्तरद कर चुकी है इस फैसले को, गवर्नमेंट जो है वो अपना इस पर रेफरेंस दायर करने की बात कर रही है, और ज़ाहिर है गवर्नमेंट एक बयानिया भी बनाई गई, इमरान खान साहब के जो एक बयानिया था, जिस तरह से पब्लिक में उस बयानिया ने बाई किया, उसका काउंटर एक बयानिया भी मिल गया। तो आपको लगता है कि सियासी अदम इस्तेकाम इस सारे सिनेरियो के बाद मज़ीद बढ़ता देख रहे हैं आप? देखिए, सियासी अदम इस्तेकाम के कम होने का तो कोई चांस लग ही नहीं रहा था, और जाहिर है ये लोग भी कोशिश कर रहे थे कि जिस तरीके से इमरान खान ने इनको दीवार पे लगाया हुआ है, ये कुछ जवाबी वार करें, पुश बैक करें, और ये भी कोशिश कर रहे थे कि जिस तरह इमरान खान ने इंस्टीट्यूशंस पर दबाव डाला हुआ है, अब हम भी इंस्टीट्यूशंस पर दबाव डालें। तो ऐसी कन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में जहाँ इंस्टीट्यूशंस का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो न्यूट्रल आर्बाइटर बने, एक ऐसे सालिस बने जिस पर सबको एतमाद हो, तो उनकी सालिसी भी अब मशकूक हो गई है, क्योंकि दोनों तरफ से जो रेफरी हैं उन पर भी इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और अब ये लगता है कि जिस तरह इमरान खान जिस तरह एग्रेसिव खेल रहे हैं, अब दूसरी तरफ से भी एग्रेसिव खेलेंगे। अब ये जो मामला आया है, जाहिर है इसके कानूनी मामलात तो अपनी तरह है, लेकिन कानूनी मामलात के साथ ही एक मीडिया ट्रायल भी जुड़ा हुआ है और सियासत भी जुड़ी हुई है। ये चाहेंगे ये केसेस ज्यादा से ज्यादा चलें, इसमें से बातें निकले और नई बातें आती रहेंगी। देखिए, जिस तरह पैसे ट्रांसफर हुए हैं वो अभी तक क्लियर नहीं है। मसलन शेख मुबारक के जो पैसे, मुबारक नाहियान के पैसे कहाँ पैसे पहुंचे, क्या वो रिपोर्ट हुए हैं? इस केस में तो कहीं रिफ्लेक्ट नहीं हुए। OFT के जर्नलिस्ट ने कहा है कि वो कराची में एक दूसरे बंदे के नाम आए और उस बंदे ने फिर पीटीआई के हवाले किया। ठीक है, मैं इस पर मैं वापस आके दोबारा आपके पास आऊंगी ज़ैगा माजरत के साथ। ब्रेक के लिए एक आज मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, मजीद भी इस हवाले से बात करेंगे। स्टे विद अस। बात खुश आमदीद एहतशाम साहब, अब ज़रा इस केस के सियासी पहलू को भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो सर ये बताइएगा कि काफ़ी अरसे से ये बात हो रही थी कि इमरान खान साहब का जो बयानिया है वो पब्लिक में काफ़ी मकबूल हो रहा है, उसके कुछ नताइज हमें नज़र भी आए। अब आपको लगता है कि इस फैसले के बाद जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आया है, अब कोई काउंटर बयानिया बना पाएंगी ये पीडीएम की सारी जमातें मिलकर? अच्छा सवाल है सोनिया। देखें, एफर्ट तो करने का किसी को जिसको हक नहीं छीना जा सकता। बिल्कुल जिस अंदाज से वो ख़ुद कहते हैं, PMLN के लोग, बाकी लोग कहते हैं कि जी हम जो इसकी उड़ान थी पॉपुलैरिटी की, उसको हम नहीं कर सके। मरियम नवाज साहब ने ये प्राइवेटली बात की और रिपोर्ट हुई थी अखबारों में, और ज़ैगम साहब के अखबार में भी रिपोर्ट हुई थी, और उसमें एक आ गया था कि जी हमें कोई और अल्टरनेट बयानिया लाना पड़ेगा। और फिर आपने देखा कि अभी पिछले दिनों इनकी बैक टू बैक मीटिंग्स हुई, और PDM की मीटिंग वहाँ पे भी कहा गया कि जी इसका जवाब जो ना ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ेगा, तब बात बनेगी। उस हवाले से तो दायरा उनका हक है, एफर्ट कर सकते हैं। आज 150 की किसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई हैं जिसमें कहा गया है झूठे हैं, मकार हैं, फलाना है, धमाका, ठीक है, उनका पूरा हक है कहें। लेकिन मेरा अपना ख्याल है सोनिया, जो गलतियाँ कुछ हो गई हैं, और मेरा ख्याल है ज़ैगम से भी आप पूछेंगे, ज़ैगम की बड़ी गहरी निगाह इन चीज़ों पे, जो PMLN के अंदर तोड़ फोड़ का सिलसिला शुरू हुआ ना, वहाँ जहाँ से इख्तलाफात पैदा हुए और उन्होंने कहा इक़्तिदार में आके गलती की है, और ये ज़िमनी इलेक्शन में शिकस्त के बाद जो है ना वो अंदर ख़तरे की घंटियाँ बज रही हैं, और मियाँ जावेद लतीफ़ का कुछ कहना, फिर मरियम नवाज़ का कुछ कहना, और फिर जब मिफ्ता इस्माइल का ये कहना पब्लिक में आके जी मैं इसलिए तो नहीं आया था कि मैंने महंगाई कम करनी है, और उसके बाद ये कि जी मैंने इकॉनमी ठीक करनी है, मैं तो आया था अपना पाकिस्तान को बचाने के लिए डिफ़ॉल्ट से। और नवाज शरीफ साहब भी ऑन रिकॉर्ड हैं, ये बात रिपोर्ट हुई है जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरे साथ मिफ्ता इस्माइल ने गलत बयानी की है। तो वो एक सेट बैक तो PML का साथ साथ चल रहा है। शहबाज शरीफ साहब जिस तरीके से को अचीव कर सकते थे नहीं कर पाए, हालात भी उनको नहीं मिल पाए। ये ज़्यादा वक्त इनको पॉलिटिकल फायर फाइटिंग में लग गया कि इमरान खान का जो जिन भूत सवार है लोगों पे उसको कम किया जाए, कैसे उतारे। तो ये अपनी जगह है, एफर्ट करेंगे, एफर्ट करने का पूरा हक है। लेकिन मेरा अपना ख्याल है सोनिया कि जिस अंदाज से आपने देखा, सोशल मीडिया को देख लें आप, जनरली आप ट्रेंड लोगों के देख लें, जिस तरह आप तो ज़्यादा फॉलो करती हैं चीज़ों के, मेरा नहीं ख्याल कि इतना ज़्यादा
कोई असर होगा, सिवाय इसके कि इस वक्त सबसे बड़ा रोना महंगाई है। उस हवाले से अगर ये हुकूमत डिलीवर करती है और इसने रहना है, इनकी इंटेंशन है, जो कह रहे हैं कि हम रहेंगे, रहना है तो इसके लिए इनको कुछ करना पड़ेगा। वो बयानिया ज़बरदस्त बनेगा। वो जो कहते हैं ना, नवाज साहब भी कहते हैं कि जी जब तक हम अपनी कारकर्दगी नहीं दिखाएंगे लोग नहीं मानेंगे। ये सियासी बातें आज होंगी, कल ख़त्म हो जाएंगी। जी ठीक है। अच्छा ज़ैगम, ये बड़ी अहम बात की है एहतशाम साहब ने कि ज़ाहिर है जितने मर्जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बयानिया बना ले, वो मकबूल भी हो जाए पब्लिक में, लेकिन गवर्नमेंट ने एट द एंड ऑफ द डे जो है वो कारकर्दगी दिखानी है लोगों को, जितने मर्जी बयानिया बना लें। तो आपको लगता है कि इमरान खान की मकबूलियत में कुछ कमी आएगी इस फैसले के बाद? मुझे नहीं लगता। एक तो ये है कि ये सारा एक्सटर्नल प्रेशर और इमरान खान के बयानी की बात नहीं है। मैं तो शाम साहब से मुकम्मल इत्तफाक करता हूँ। इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज जो है वो एक इंटरनल क्राइसिस से भी गुजर रही है। बिल्कुल। और मुझे ये लगता है उस तरीके का ही क्राइसिस है जिस तरीके के क्राइसिस में पीपल्स पार्टी गुजरी है और जिससे पीपल्स पार्टी को बहुत नुकसान हुआ। मुझे ये लगता है कि ये दोनों पार्टियां 20वीं सदी में गुम होकर रह गई हैं, ये डायनासोर्स बन के रह गई हैं। इस अरसे में जो एक दो नस्लों में माशरे में तब्दीलियां आई हैं, खास तौर पिछले 20 साल में, उसके साथ ये दोनों पार्टियां ठीक तरह से रिकंसाइल नहीं कर पाई। इनका अवाम की नब्ज पे ठीक तरह से हाथ नहीं है, खास तौर पर नौजवानों की नब्ज पे इनका हाथ नहीं है। आप मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप को देख लीजिए। जब नवाज शरीफ साहब सियासत में आए थे तो 90s की जो उन्होंने लीडरशिप का एक सेट बनाया था, उससे बाहर के कितने लोग आपको नजर आते हैं? फिर आप इलाकाई तौर पर देखिए जिस तरीके से वो लाहौर में और नादन पंजाब में उलझे हुए हैं, कितने लोग हैं आपको जो 2-2.5 डिवीजन से बाहर के नजर आते हैं। जो कम्युनिकेशन है वो बिल्कुल कम्युनिकेशन का फेलियर अपने अंदर भी बहुत बड़ा फेलियर है। देयर स्टिल क्लूलेस। ये लोग कह रहे हैं कि हम बयानिया बनाएंगे, इनको पता ही नहीं है बयानिया क्या होता है। ये बयानिया इनका काम नहीं है। इनका ख्याल है कि सिर्फ सोशल मीडिया पे आ जाना या पीटीआई जैसी जबान इस्तेमाल करना बयानिया है। बयानिया वो नहीं होता। इनको कम्युनिकेशन की फ्रेमिंग की अंडरस्टैंडिंग नहीं है। और दूसरी बात यह है कि आप अच्छा कम्युनिकेट तब कर सकते हैं जब आप जिनसे कम्युनिकेट कर रहे हो उनको समझ सकते हैं। एक मुस्लिम लीग नवाज की ये बात जगह में एक और चीज़ पे भी कमेंट कीजिएगा। अब देखें ना, ये पार्टी के अंदर की बातें होती हैं। वो कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो मैच विनिंग खिलाड़ी नहीं है, इसलिए अब नवाज शरीफ साहब को आना ही पड़ेगा। आपको लगता है कि इस बात पे वजन है? मैं ये समझता हूं कि इस वक्त खानदान में जो तकसीम है, इस वक्त पावर खानदान के जिस हिस्से में चली गई है। देखें ये टाइम ऐसा है ना, आफ्टर ऑल एक डायनेस्टी है और एक ट्रांसफर होना है। नवाज साहब बाहर हैं तो एक गलत तरफ सारी पावर चली गई। आप देखिए कि जिनके पास चली गई, अब वजीर आजम साहब जो है शहबाज शरीफ साहब, बिल्कुल उनमें कोई कैरिज्मा नहीं है, लीडरशिप की पावर नहीं है उनके पास। वो बहुत अच्छे मैनेजर जरूर होंगे, उनका बेटे तो उनसे भी गए गुजरे हैं। जो लीडर यहाँ पे मौजूद हैं उनमें मरियम नवाज साहिबा एक कैरिज्मेटिक लीडर है, वो तो साइड लाइन होकर रह गई। पिछले 4 साल में पार्टी को जिसने मोबिलाइज किया, लोगों को सड़कों पे लाया, पार्टी को कामयाबियां दिलाई। देखिए इस 4 साल में मुसलसल मुस्लिम लीग नवाज जो है वो एक बाई इलेक्शन के बाद दूसरा बाई इलेक्शन जीतती रही है। और उस मकबूलियत की वजह से PMLN में कोई तोड़ फोड़ नहीं हुई, कोई लीडर ने निकल के गया। लेकिन जब हुकूमत आई तो वो बेचारी बिल्कुल साइड पर हो गई। ना वो पार्टी की सरबराह है, ना वो हुकूमत में उसका कोई रोल है। सामने वो लोग आ गए जिनमें कोई करिश्मा नहीं है। मेरे ख्याल में अगर नवाज शरीफ साहब ना भी आए और ना भी आते और पार्टी का मुकम्मल कंट्रोल जो है वो मरियम नवाज के पास चला जाता तो आज मामला मुख्तलिफ होता। चीज बिलोंग्स टू अ डिफरेंट और दूसरा जगह में एक और चीज़ भी जो हुई ना, वो ये है कि जितनी हाई होप्स दी थी इलेक्शन अपना इमरान को हटाने के लिए कि इसने बेड़ा गर्क कर दिया, हम आएंगे महंगाई कंट्रोल करेंगे, इकोनॉमी को टर्न अराउंड करेंगे, हम हमारे जो बैरूनी दोस्त नाराज़ हैं उनको राज़ी करेंगे। अब लोगों को इतनी उम्मीदें दिलाने के बाद आप आके धड़ाधड़ महंगाई पे महंगाई कर रहे हो। आम आदमी को तो कोई दिलचस्पी नहीं है कि जी इमरान ने वो गलत किया था जाते हुए, जो जिस तरीके से पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ा गए थे, कम कर गए थे बिजली के, वो तो बेड़ा गर्क किया था इमरान ने। वो तो वाकई बारूदी सुरंग इनके लिए बिछा के गए थे। आम आदमी को तो जगह में इन चीज़ों से कोई दिलचस्पी नहीं है। जो बंदा 2 वक्त की रोटी के लिए रो रहा है, उनके लिए महंगाई का आलम क्या हो गया। मैं तो अगले दिन परेशान हो गया, खुद खरीदारी करने गया, 450 रुपये किलो माश की दाल की कीमत हो चुकी है, अंदाज़ा करें दिनों में। तो उसको तो यही है कि यार ये हमारे लिए कुछ नहीं हुआ। तो आप नहीं समझते कि ये उम्मीदें जो इतनी चढ़ा दी थी आसमान पे, उसका भी इनको नुकसान हुआ? ठीक है, बिल्कुल इसका नुकसान हो रहा है। इस पर टेक लेंगे ज़ैगम खान साहब की भी, लेकिन मुख्तसर ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के आएंगे, स्टे विद अस।
वेलकम बैक। अच्छा ज़ैगम, मुझे ये बताएं कि ज़ाहिर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी कहा गया था कि तमाम पार्टियों का जो इस फॉरेन फंडिंग केस का मामला, इस पर फैसला साध नहीं है, इसकी जांच साध करें। अब आपको लगता है इस फैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी प्रेशर बिल्ड करने की पोजीशन में आ गई है इलेक्शन कमीशन पर कि जो बाकी जमातें हैं जिनके केसेस इलेक्शन कमीशन में हैं उनका भी फैसला जल्द से जल्द सुनाया जाए? सोनिया, देखिए, पहली बात तो ये है कि किसी तरह की कोई तफरीक नहीं होनी चाहिए। जो रूल ऑफ लॉ है उसका मतलब ही ये है कि कानून एक ही तरह से सब पे यकसा तौर पे अप्लाई होगा, चाहे वो सादिक अमीन की बात है चाहे फॉरेन फंडिंग की बात है। ये कहना, देखिए, कोई भी नहीं कह सकता। मुझे अगर कोई चोरी में पकड़े और मैं चिल्लाना शुरू कर दूं कि बाकी जो 30 चोर हैं उनको भी मेरे साथ ट्रायल करो, ये तो कानूनी तौर पर गलत है। ठीक है, इनका ट्रायल अलग होना था, हो गया। अब उनका केस मौजूद है, 7 साल 8 साल इंतजार करना। अब वो ये कहें कि जी हमारा भी 8 साल फैसला करना, उनको कोई हक नहीं है इस बात कहने का कि कब फैसला किया जाए। फैसला जल्द अज जल्द होना चाहिए। 8 साल इस फैसले पर लगे, गलत लगे, अगले फैसले पर 8 साल क्या 8 महीने भी नहीं लेने चाहिए। ये बहुत ही संजीदा इशू है, बहुत ही संजीदा इशू है। बाहर का पैसा, बाहर की गवर्नमेंट का पैसा हमारे यहाँ किस तरह असरअंदाज होता है। पाकिस्तान में जो सेक्टेरियनिज्म फैली है, पाकिस्तान के मुल्लाओं ने जो पैसा खा कर एक दूसरे के साथ जो लड़ाइयाँ की, जो कत्ल व गारत का बाजार गर्म किया, उसमें पाकिस्तान के माशरे के साथ क्या हुआ, पाकिस्तान में मजहब के साथ क्या हुआ, हमारी रियासत के साथ क्या हुआ, वो आप देख लीजिए। वो दोस्त मुल्कों की फंडिंग ही थी। और इसी तरीके से अगर पॉलिटिकल पार्टीज भी बाहर की फंडिंग लेगी, नाजायज फंडिंग लेगी, दुनिया में कहीं इसको बर्दाश्त नहीं किया जाता। इनके लिए भी नहीं किया जाना चाहिए। दूसरों के केसेस भी अच्छी तरह देखने चाहिए और एक जैसा कानून अप्लाई होना चाहिए। अगर उन्होंने भी एक जैसी गलती की है, उन्होंने भी अगर हुकूमत से भी पैसे लिए हैं, गैर मुल्की पर्सन से लिए, गैर मुल्की जो है वो कंपनीज से ली हैं, जैसे पीटीआई ने लिए, तो जो सजा इनकी वही सजा उनकी। लेकिन आप ये ठीक है ज़ैगम, आपका पॉइंट आ गया। तो एहतशाम साहब, आपको क्या लगता है अब इनका भी फैसला जल्द से जल्द आ जाएगा? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो पहले भी कह चुकी है और ज़ाहिर अदालत की जानिब से भी कहा गया है, तो फिर सिनेरियो क्या बनेगा? लेकिन जो ज़ैगम ने जिस तरह इशारा किया, बड़ी अहम बात की। जिस तरीके से आप ओपनली कहते हैं जी मौलाना फजल रहमान साहब को लिबिया से भी सऊदी अरब से फंडिंग आती थी और एक और कम्युनिटी के लोग हैं हमारे मजहबी, उनको ईरान से आती थी। इसी तरह से आप देख लें, बाकी जो जहाँ जहाँ जिसका दाव लगता था वो पैसा बाहर से आता रहा, लेते रहें, चलाते रहें। इवन आप देख लें पीटीआई पीपल्स पार्टी के लोग तो इल्ज़ाम यहाँ तक लगाते रहे कि नवाज शरीफ साहब ने भी, बल्कि बीबी ने, मरहूमा ने खुद कहा था मेरी हुकूमत गिराने के लिए ओसामा बिन लादेन से गालिबन $20 मिलियन जो है ना वो लिए थे नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त की हुकूमत। अब ये सवाल तो अपनी जगह उठाए जाते हैं ना, लेकिन अहम बात यह है कि हमारे यहाँ फ़ैसले लेट होते हैं, जल्दी फ़ैसले नहीं होते। जो इल्ज़ाम लगाना इतना आसान है, वही पाकिस्तानी जो यहाँ पे बैठ के इतनी बातें करते हैं, जब जाते हैं इंग्लैंड में, ख़ास तौर पे इंग्लैंड में, आप देखें वहाँ जाके कोई बयान गलत दिया तो फंस गए। लाइबल सूट वहाँ पे फाइल होता है, डेफेमेशन सूट फाइल होता है, जब करोड़ों अरबों रुपया देना पड़ता है तो दिमाग ठिकाने आ जाता है। इस हवाले से आपने देख लें कि पिछले माजी में जो बड़े 2-3 जो आपने देखा केसेस का फैसला भी हुआ था। बहरहाल नेटशल में तो सोनिया ये है कि इस वक्त जो हमारा जिस गंभीर सूरत हाल से मुल्क गुजर रहा है, जो थोड़ी सी मुझे एक सिल्वर लाइनिंग नज़र आ रही है कि बैक डोर राब्ते हो रहे हैं सबके, इवन पीपल्स पार्टी अपना पीटीआई के भी और PMLN के भी हो रहे हैं, और इसी तरह जरदारी साहब से भी राब्ते किए जा रहे हैं कि फॉर हेवन से कि ये गाली गलोच बंद करें, मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया, आगे चलें, नए इलेक्शन की डेट दें और ये इस प्रोसेस में अपने डिफरेंसेस जो है ना वो दूर करते रहें। लेकिन ये है कि अब ये जमूद जो तारी है हमारा माशी तौर पर बिगड़ गया है, अदम इस्तेकाम ने हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, इसको ठीक करने की। ठीक है एहतशाम साहब, वक्त कम है। आखिर में जो आज इंतहाई गुज़िश्ता रोज़ अफसोसनाक वाक़या पेश आया, हेलीकॉप्टर हादसे का, DGI SPR की कोर कमांडर कोयटा समेत 6 अफसरान और एहलकारों की शहादत की भी तस्दीक की गई। मैं चाह रही हूँ उस पर भी आप कमेंट। बहुत बड़ा साने है, बहुत अफसोसनाक है। करीम में से हमारे ये लोग हैं, टॉप के लोग हैं, इस तरीके से जाने चले जाना, लेकिन अल्लाह के काम है, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके घर वालों को सब्र दे। लेकिन बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत बहुत बड़ा नेशनल लॉस है ये। ठीक है जी ज़ैगम। देखिए, ये हमारे जवान और हमारे जनरल इन द लाइन ऑफ ड्यूटी शहीद हुए हैं, पाकिस्तान को सर्व करते हुए, पाकिस्तान के मुसीबत ज़दा लोगों को सर्व करते हुए शहीद हैं। तो हमें उन पर फ़ख्र भी है, लेकिन हमें जो उनका नुकसान है उस पर बहुत दुख भी है। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने कसम ही यही खाई होती है कि वो पाकिस्तान की खातिर जान देंगे, और जब वो जान देते हैं तो यकीनन वो सलाम के मुस्तहिक होते हैं और वो इस मुल्क को मजबूत करते हैं। उनका खून जो है
وہ پاکستان کی بنیادوں میں جا بے کر شک۔ اس ملک کو مضبوط بناتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سینئر اینالسٹ یاغم خان صاحب ہمارے میں موجود تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب نے بھی پروگرام میں ہمیں وقت دیا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔